पाकिस्तान का जाहिल मुफ्ती देवबंदी सड़ा हुआ वहाबी गुस्ताख हमारे नबी की तौहीन करता, आला हजरत पे जुमले कसता है, हदीस को समझता नहीं मरदूद। अगर हिम्मत है तो सोशल मीडिया और चैनल का सहारा मत ले। अगर माँ का ओरिजिनल दूध पिया है तो आज भी भारत के अंदर मेरा मुहद्दिस कबीर जिंदा है। आज दम है तो मुनाजरा कर ले। खुदा की कसम गैर मुनकसिम हिंदुस्तान के उलमा एक तरफ हो, मेरा तनहा मुहद्दिस कबीर सब पे बारी होगा। कहीं कहीं पर दिल से बोलता हूं तो ये कह देता हूं, कौम को हजारों जलसे और गुलाम जिलानी अजहरी की नहीं, एक अल्लामा अरशदुल कादरी की जरूरत है। अगर ये तमहीद आप समझ ली है तो मैं बुनियादी बात ये बता दूं। प्रोग्राम का नाम रखा हिंदल वली कॉन्फ्रेंस, जो मंसूब है हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदियल्लाहु ताला अन्हु की तरफ। ख्वाजा फारसी का लफ्ज़ है जिसकी जमा खाजगान है, और ये हमारे उलमा जानते हैं। मैं आप लोग के लिए बता रहा हूँ, इनसे मैं अपनी इस्लाह चाहता हूँ। माजी के जो जलसे थे उसमें यकीनन इस्लाह अकाबिरीन करते थे तो असागिरीन सराखों पर लेते थे। अब वो दौर नहीं रहा, फिर भी बोलने वाला वो अपने वक्त का मुजाहिद होता है, जो किसी की परवाह किए बगैर इहकाक हक और इब्ताल बातिल करता है। अभी हाल ही में 2-3 क्लिप मेरे सामने आई। एक है हैदराबाद का नौटंकी, वो बेवकूफ़ ये बोलता है कि गौसे आज़म से नकीरैन ने सवाल किया, तो गौसे आज़म नकीरैन से कहते पहले तू मेरे सवाल का जवाब दे। जब अल्लाह ने आदम को पैदा करना चाहा तो तूने एतराज़ क्यों किया? और फिर लंबी चौड़ी पूरी तफसीली बात बयान कर दिया। कोई सर नहीं, कोई पाँव नहीं, ये फरिश्तों की शान में तौहीन है। ये इस्लाम के सिस्टमाइजेशन के साथ खिलवाड़ है। यकीनन गौसे आज़म फरिश्तों से अफजल है, बाज़ फरिश्तों से गौसे आज़म अफजल है। शरिया कायद में इसकी पूरी बहस मौजूद है। लेकिन मिन कुल्लिल वजूह तमाम फरिश्तों से अफजल करार देना, एक तो ये गलत है, और मिन कुल्लिल वजूह नहीं भी करार दिया तो ये कहना कि गौसे आज़म ने ऐसा कहा, ये कहीं किसी मोतबर किताब में नहीं है। सुनने वाले नारे भी लगा देते हैं। उसके बाद 2-3 और क्लिप है जो मैं नहीं बताना चाहता, बस अंदर ही अंदर रो लेता हूँ। हिंदल वली ये मुजाफ मुजाफिले हैं। वली का हिंद होना चाहिए वलीयुल हिंद, हिंदुस्तान का वली, मगर इसको तशबीह मकलूब भी कहते हैं। मुबालगा के लिए भी आता है कि ख्वाजा गरीब नवाज हिंदुस्तान के वली नहीं है, बल्कि पूरा हिंदुस्तान ही मेरे ख्वाजा गरीब नवाज का है। दिमाग लगाइएगा तो बात समझ में आ जाएगी, बहुत कीमती बात होगी। आज की गुफ्तगू की हेडिंग है, इंसान ख्वाजा बनता कैसे। इसके लिए 7 स्टेप है, और जो कुरान की आयत मैंने पढ़ी उसी से माखूज है। कुरान शरीफ में आया, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, आप में अल्लाह की बारगाह में मुकर्रम वो है जो मुत्तकी है। ये एक अटूट कायदा है इस्लाम का कि इंसान चाहे वक्त का फिरौन बन जाए, हामान कारून बन जाए, खजाने की चाबी उसके पास में हो, सब लोग देख के ही सलूट करे उसको, पूरी दुनिया उसके सामने झुक जाए। अकॉर्डिंग टू होली कुरान, हिज वैल्यू इज 000। मगर वो इंसान अगर मा जा बिहिन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अन युमिन बिह फहुव मोमिन, नबी जो ले करके आए उसको दिल से मान लिया, अब यहाँ से तकवा शुरू हो जाता है उसका। अब वो काफिरों मुशरिक से करोड़ों दर्जा अफजल वाला हो जाता है। दुनिया के जितने कुफारों मुशरिकीन हैं सबको तराजू के एक पल्ले में डाल दे। इस वक्त कितनी पब्लिक है दुनिया में? 7.5 अरब से ज्यादा। तराजू के एक पल्ले में तमाम काफिरों को डाल दे और दूसरे पल्ले में सिर्फ एक अदना मोमिन को डाल दे, वो मोमिन तमाम कुफारों मुशरिकीन से रब की बारगाह में अफजल वाला है। और दलील यही आयत है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम।
آپ میں کوئی بھی بچوں کی تعداد زیادہ ہے، مکرم نہیں. اللہ نے اسے دولت بہت زیادہ دے دی، مکرم نہیں. موسٹلی لوگ دولت کی بنیاد پر اپنا ویلو، اپنی قیمت، اپنی عزت، اپنی جاہ و جلال کو اوپر کرتے ہیں. یہ ذہن میں رکھ لے کہ دنیا کی دولت یہ کمال انسان سے نہیں ہے، دنیا کی دولت نقصان انسان سے ہے. پھر سے جملہ سنیں، دنیا کی دولت کمال انسان سے نہیں ہے. فار ایگزامپل ڈومریا نام بتایا، ڈومر دیہا جھارکھنڈ گریڈی. ایک انسان کے پاس 1 روپیہ ہے اور دوسرے انسان کے پاس 1 کروڑ روپیہ ہے. کامل انسان وہ نہیں ہے جس کے پاس 1 کروڑ ہے، کامل انسان وہ ہے جس کے پاس 1 روپیہ ہے. کیونکہ 1 کروڑ والے کو لایا کہاں سے، خرچہ کہاں کیا، رکھا کہاں، کتنا جھوٹ بولا، کتنا ٹائم دیا، کیوں دیا، وہ سب کا حساب و کتاب دینا پڑے گا. زکوٰۃ نکالا کہ نہیں نکالا، بھکاری کو دیا کہ نہیں دیا، بیوی اور بچوں پہ خرچہ کیا کہ نہیں کیا، پڑوسی کا حق تو نہیں مارا، وہ ٹوٹل حساب اس کو دینا پڑے گا. اور یہ 1 روپیہ والا شارٹ اینڈ سویٹ میں حساب دے گا. اور یہ 1 روپیہ والا جو ہے وہ مالک نصاب نہیں ہے، اور مالک نصاب نہ ہونا یہ پیارے مصطفیٰ کی سنت ہے. 1400 سال پہلے ہمارے نبی مالک کل ہیں مگر مالک نصاب نہیں ہے. یہ ہمارے علماء سمجھ گیا، ہو سکتا ہے آپ میں سے کچھ لوگ نہیں سمجھے. مالک نصاب وہ ہوتا ہے جس پہ زکوٰۃ فرض ہو. ہمارے نبی کے پاس اتنا پیسہ ہی نہیں رہتا تھا. اس کا مطلب اگر گریڈی میں ایک آدمی 1 روپیہ کا صرف مالک ہے، اس نیت سے کہ میں بھی مالک نصاب نہیں بنوں، تو نبی کی مردہ سنت کو زندہ کر رہا ہے. اور حدیث میں آیا من تمسک سنت عند فساد امتی فلہ اجر الشہید. فساد امت کے زمانے میں، فساد امت ہر شخص پیسے کے لیے مر رہا ہو، ایسے میں اگر کوئی شخص میری سنت پر عمل کرتا ہے تو اللہ شہید کی طرح ثواب عطا فرما دیتا ہے. دوسری حدیث بخاری شریف لے کر کے آیا ہوں میں، یہ بخاری شریف ہے، قرآن شریف کے بعد سب سے افضل کتاب ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک غریب امیر سے 500 سال پہلے جنت میں چلا جائے گا، 500 سال پہلے. اس لیے یہ میں کیوں کہہ دیا کہ موسٹلی انسان جو ولی نہیں بن پاتا ہے، خواجہ غریب نواز نہیں بن پاتا ہے، اس کی وجہ دولت، اس کی وجہ پیسہ ہے. خواجہ یہ فارسی لفظ ہے، جمع بتا دیا میں نے خواجگان. توران میں خواجہ سید کا ٹائٹل ہے، سیدوں کو کہا جاتا. اکارڈنگ ٹو لغات کشوری، فارسی کی لغت میں خواجہ کا مطلب ہوتا ہے حاکم، مالک، سردار. اب یہاں پر خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ اکارڈنگ ٹو ڈکشنری سید بھی ہیں، اکارڈنگ ٹو ڈکشنری وہ حاکم بھی ہے. اب خواجہ غریب نواز بنتا کیسے آدمی، یہ یاد رکھیے گا، دروازہ بند نہیں ہے. آج بھی آپ کے گریڈی میں کوئی خواجہ غریب نواز بن سکتا ہے. اس کے لیے 7 اسٹیپ کو کراس کرنا ہوگا. وہ 7 اسٹیپ آج آپ کو سیکھ کر کے جانا ہے، تاکہ ہمارے یہاں پھر سے کوئی خواجہ غریب نواز آ کے ہزاروں کفر و شرک کو کلمہ پڑھا کر اسلام کا بول بالا کر دے. پہلا قانون خواجہ غریب نواز بننے کے لیے کفر سے بچنا ہوگا. اس کو پہلا قانون تقوی کی حضور علامہ نعیم الدین مراد آبادی نے خزائن العرفان میں 7 قسمیں کیا ہے. اس میں سے پہلی قسم ہے کفر سے بچنا. اس کا کیا مطلب ہوا بھائی صاحب؟ ناگ پنچمی آیا تو گیا کام سے، سلیب لگا لیا گیا کام سے، کشکا لگا لیا گیا کام سے، مزار شریف السلام علیکم بابا، مندر آ گیا رام رام، گیا کام. اس کو کہتے کفر. ماڈرنسٹ، سیکولرسٹ. اور شاید آپ لوگ کو نہیں پتا ہوگا 1995 سے 2000 تک 4 سیمینار امریکہ میں ہوئے جس میں پوری دنیا کے مسلمانوں کا سروے کیا گیا.
और 4 हिस्सों में बांटा गया था। नंबर 1 फंडामेंटलिस्ट, नंबर 2 ट्रेडिशनलिस्ट, नंबर 3 मॉडर्निस्ट, नंबर 4 सेकुलरिस्ट। फंडामेंटलिस्ट बुनियाद परस्त, जो बुखारी में आया है मैं वही करूंगा, जो कुरान में आया है मैं वही करूंगा, टोपी पहनूंगा, मामा पहनूंगा, कुर्ता पजामा पहनूंगा, लोग मुझे पागल कहे या बेवकूफ कहे, आई डोंट माइंड, आई डोंट केयर। इसको कहते फंडामेंटलिस्ट, बुनियाद परस्त, सुन्नते नबवी से सरे मुंह भी इनहिराफ न करना। प्यास लगी है बैठ ही कर पानी पीऊंगा, खड़े होकर नहीं पीऊंगा। फंडामेंटलिस्ट, बुनियाद परस्त, कुरान शरीफ और हदीस शरीफ के हिसाब से जिंदगी गुजारना। अगर नहीं पता हो, सामने तरबूज आ गया, नबी ने कैसे खाया मुझे नहीं पता, मौलाना साहब, मुफ्ती साहब किबला, तरबूज खाना सुन्नत है या नहीं है? अगर है तो नबी ने कैसे खाया? अगर नबी ने नहीं खाया तो तरबूज को साइड कर दे। इसे कहते हैं फंडामेंटलिस्ट, बुनियाद परस्त, कुरान और हदीस के खिलाफ काम नहीं करना। एक बेटा ने बाप से कहा कि मुझे लौकी पसंद नहीं। बाप ने कहा कि जो नबी को पसंद हो वो तुझे पसंद नहीं तो तू मुझे पसंद नहीं, गेट आउट फ्रॉम माई हाउस, घर से बाहर कर दिया। बुनियाद परस्त। और ये कोई हंसने वाली बात नहीं, ये बुनियादी बात बता रहा हूं और सब किताबों की बात बता रहा हूं। ये हमारे उलमा जानते हैं इस बात को अच्छे, ये सब किताबों में लिखा हुआ है। फर्क ये है कि आप ये कह सकते हैं कि यार ये तो मेरी उम्र हो गई 55 साल, आज तक मैंने इमाम साहब से नहीं सुना। कहां से सुनेंगे? जब जुम्मा में तकरीर के बाद आप जाएंगे तो। कहां से सुनेंगे? जब असर के बाद दरसे कुरान में आप नहीं बैठेंगे तो। कहां से सुनेंगे? जब मोबाइल गूगल पे बहारे शरीयत नहीं खोलेंगे आप तो। 1300 साल पहले इमाम आजम अबू हनीफा ने 12 लाख रूल्स कुरान और हदीस से निकाल के लिख डाले हैं। 12 लाख। इमाम मोहम्मद ने क्या हलाल है क्या हराम है 1 लाख कानून बयान किया उन्होंने, हलाल और हराम के बाद 1 लाख। अब उस 1 लाख में से आज पहली बार सुनेंगे आप और ये कहेंगे कि ये हमारी उम्र 60 साल हो गई हमने नहीं सुना। तो दीन कोई कंकर मिट्टी पत्थर धूल थोड़ी है जो घर में उड़ के आ जाएगी भाई। दीन तो करोड़ों हीरो से अफजल व आला है, डायमंड से अफजल व आला है। उसे हासिल करना पड़ता, उसे सीखना पड़ता, उसे मेहनत करनी पड़ती, तब जाके दीन समझ में आता है। तो जो शख्स इमाम साहब की बात नहीं सुना, दरस कुरान में नहीं बैठा, नमाज शरीफ में नहीं गया, राबता नहीं रखा, तो ऐसे ही के ऐसा रहेगा। हासिल ये फंडामेंटलिस्ट, बुनियाद परस्त। दूसरी किस्म क्या किया? ट्रेडिशनलिस्ट। जो लोग कुरान और हदीस में लिखा हुआ है 1400 साल पहले की बात, ये लोग गिरिडीह में, झारखंड में, इंडिया में, दुनिया में मस्जिद में चढ़ के वही बात बयान करते हैं जो कुरान में 1400 साल पहले नाजिल हुआ। ट्रेडिशनलिस्ट, इसको क्या कहते हैं? ट्रेडिशनलिस्ट। आपको ताज्जुब होगा, 5000 तनख्वाह में एक मौलाना साहब वही बात बताते हैं जो अल्लाह ने जो कलाम मुस्तफ़ा पे नाजिल किया। सोच सकते हैं? ब्याई नहीं, बगैर जबर जेर पेश की तब्दीली के, और मजाल नहीं किसी मौलाना की कि जबर जेर पेश बदल दे। उसको कहते हैं ट्रेडिशनलिस्ट। अब अमेरिका आगे लिखता है कि ये दोनों बहुत हानिकारक है, ये दोनों बहुत डेंजरस है। फंडामेंटलिस्ट और ट्रेडिशनलिस्ट ये दोनों बहुत हानिकारक है। इसको वीक करो, इसको कमजोर करो, इसको इसकी खातिर कमजोर करने के लिए पैसे बांटो, तोड़ो, डिवाइडिंग करो। तीसरी किस्म सेकुलरिस्ट, मॉडर्निस्ट। तीसरी किस्म मॉडर्निस्ट। मॉडर्निस्ट किसको कहते हैं? अपग्रेड करना अपने आप को, दीनियात में चेंज करना। जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुब्बा शरीफ पहनते थे, लुंगी शरीफ पहनते थे, पाजामा शरीफ पसंद फरमाते थे, बाद में पैंट शर्ट। तो उस वक्त नहीं था इतना आम, अब आम हो गया तो चलेगा ना, पहन लिया। मॉडर्निस्ट, इसको मॉडर्निस्ट कहते हैं। पहले मोबाइल नहीं था, अब मोबाइल जेब में है, नमाज पढ़ रहा,
नवैतु अन उसल्ली लिल्लाहि तआला अर्बअ रकअत सलातिल अस्र फर्दुल्लाहि तआला इक़्तदीतु बिहाज़ल इमाम मुतवज्जिहन इला जिहतिल काबति शरीफा अल्लाहु अकबर। नियत बांधे हुआ, मोबाइल में रिंगिंग हुई, जेब से निकाला, अना फी सलाह रख दिया, और नमाज भी नहीं टूटी। मॉडर्निस्ट, भाई नमाज आपकी नहीं हुई, बोले नबी के जमाने में मोबाइल थोड़ी था, अपग्रेड करना पड़ेगा ना। इसको मॉडर्निस्ट कहते हैं। अमेरिका बोलता है इसको आगे बढ़ाओ। जो आदमी ऐसा है उसको प्रमोट करो, उसको फंडिंग दो। अगर एक मुल्क वाला भगा देता है तो दूसरा मुल्क वाला उसको नेशनलिटी दो। समझ में आया जाकिर नायक कहां रह रहा, क्यों रह रहा है, तस्लीमा नसरीन कहां गई और क्यों गई। दैट्स रीजन, दैट्स बैकिंग, दैट्स पॉइंट। मॉडर्निस्ट उसको आगे बढ़ाओ। और उससे भी ज्यादा डेंजरस है सेकुलरिस्ट। उसका क्या कहना, उसका सीधा कहना यह है राम भी एक है, अल्लाह भी एक है। माज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। भाई कुरान का, हदीस का पहला कानून है ला इलाहा इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के कोई माबूद नहीं। मुझे अच्छे से याद है, मैं हैदराबाद अदूनी की तरफ तकरीबन आज से 7 साल पहले एक प्रोग्राम में गया था। तो इस कॉलेज का बहुत बड़ा प्रोफेसर स्पीच दे रहा था और मैं पहली बार गया था। उसने खड़े होकर तकरीर की और कहा कि अल्लाह ने हर इंसान को अपना खलीफा बनाया, चाहे मोमिन हो चाहे काफिर हो, वो अल्लाह का खलीफा है। मैं खड़ा हुआ, मैंने कहा गलत, अल्लाह का खलीफा काफिर नहीं हो सकता भाई। खलीफा का मतलब होता असल के मिशन को आगे करना, और असल का मिशन है ला इलाहा इल्लल्लाह, और काफिर मानता ही नहीं है ला इलाहा इल्लल्लाह को, फिर वो खलीफा कैसे हो सकता है। और कुरान की आयत है वला तुखातिबनी फिल लदीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून। प्रोफेसर के मजाल नहीं कि कुछ बोल दे। मैं पहली बार गया था, मैं क्यों डरूं भाई, जो किताब में लिखा मुझे वो बोलना है। मैं क्यों किसी की परवाह करूं। ज्यादा से ज्यादा जेल भेजेगा, मारेगा, गाली देगा। जो हक बोलने के लिए मार खाता है उसे इमाम अहमद बिन हंबल कहते हैं। जो हक के जुर्म में जेल जाता है उसे मुजाहिदे मिल्लत कहते हैं। बहुत सारे लोग चुपचाप यहां से हज करने जाते हैं आपके गिरिडीह से, और ये कहते हैं कि यार इमाम तो वहाबी है लेकिन उठक बैठक कर लेते हैं ना। ओरिजिनल नियत नहीं बांधते हैं। उठक बैठक की नियत मक्का शरीफ के अंदर, मदीना शरीफ के अंदर। बदमजहब है सब, किसी के पीछे नमाज जायज नहीं हुआ, वहाबी इमाम के पीछे। फिर क्या करना चाहिए, नमाज ही नहीं पढ़ना चाहिए। मगर बुज़दिल कमजोर लोग क्या करते हैं, वहां पर जाकर उठक बैठक की नियत कर लेते। कुछ लोग को तो मसला ही नहीं पता है। मुझको, मैं सालसर राबिया में था हजरत, तो एक साहब ने यह कहा कि इस्लाम वहीं से फैला है तो गलत कैसे हो सकता। मैंने कहा कि तुमको पता नहीं, नबी के आने से पहले खाने काबा के अंदर बुत रखा हुआ था, तो क्या वो सही हो जाएगा। यही लॉलीपॉप अजमेर के कुछ राफजी भी दे रहे थे कुछ साल पहले कि हम लोग हक पर है, और हजरत अमीर मुआविया को गाली दे रहे थे। मैंने कहा माज़अल्लाह, हजरत अमीर मुआविया जन्नती है, सहाबी है, कातिबाने वही इलाही में से है। बोले हम लोग कैसे गलत हो सकते हैं, ख्वाजा के गुलाम है, अजमेर शरीफ में रहते हैं और ख्वाजा की खिदमत करते हैं। मैंने कहा अबू जहल मक्के में रहता था, क्यों जहन्नमी है। समझने वाली बात है भाई। ये तकरीर कोई नहीं करेगा, ये कोई नहीं सीखेगा। सिस्टम को चेंज करने के लिए कहे तो कोई बदलने को तैयार नहीं। बस जिस ट्रैक पर चल रहा है बस चलने दे, चलने दे, चलने दे। ये याद रखिएगा, माहौल में चलना ये कुफ्र का काम है, ये बेवकूफों का काम है। माहौल को तोड़कर राइट वे और राइट प्लेटफॉर्म बनाना ये मुस्तफा का काम है, ये गुलाम मुस्तफा का काम है। हम लोग जाके उठक बैठक की नियत कर लेते हैं, मगर वहां पर एक साहब गए और जानबूझ के नमाज के टाइम घूम रहे थे मक्का शरीफ में। नमाज के टाइम घूम रहे हैं। भाई चुपचाप वहां रहो ना, किनारे में खड़े। बोले नहीं रहूंगा। नमाज क्यों नहीं पढ़ रहा। बोले इसके पीछे नमाज नहीं होती। तो घूमने की क्या जरूरत है, वुजू खाना, टॉयलेट, बाथरूम में जाके चुप जाओ ना। बोले मैं इसी नियत से घूम रहा हूं कि तू पूछ मुझसे कि क्यों घूम रहा, तो मैं बताऊं कि ये बेईमान है, इसके पीछे नमाज नहीं होती है, नमाज के लिए ईमान शर्त है। ऐसे मर्द मुजाहिद को हबीबुर रहमान मुजाहिद मिल्लत कहा जाता है।
کبھی کبھی کنارے میں بیٹھ کے صرف رونے کا من کرتا، تقریر ہی کرنے کا من نہیں کرتا. کیا بولیں گے، کس موضوع پہ بولے؟ ایک ڈپارٹمنٹ ہو تو اس پہ گفتگو کر لیا جائے. ایک بچہ کو میں جانتا ہوں جو بلیا میں پیدا ہوا ہے، اکیلا وہ بچہ لندن میں ورلڈ اسلامک مشن بناتا ہے، اکیلا وہ بچہ امریکہ میں جامعہ مدینۃ الاسلام بناتا ہے، اکیلا وہ بچہ کینیڈا میں دارالعلوم علیمیہ بناتا ہے، دلی میں جامعہ حضرت نظام الدین اولیاء بناتا ہے، اکیلا وہ بچہ بنگلور میں جامعہ حضرت بلال بناتا ہے، اکیلا وہ بچہ پٹنہ میں امارہ شرعیہ کے جواب میں ریڑھ کی ہڈی دیوبندیوں کی توڑنے کے لیے ادارہ شرعیہ بناتا ہے، اکیلا وہ بچہ ٹاٹا میں مدرسہ فیض العلوم بناتا ہے، اکیلا وہ بچہ کلکتہ میں دارالعلوم ضیاء الاسلام ٹیکیا پارا ہاوڑا بناتا ہے. دنیا اس بچے کو علامہ ارشد القادری کے نام سے یاد کرتے. وہ کہتے تھے کہ میں کس موضوع پہ کام کروں، کس پر کام کروں، میں کسی ڈپارٹمنٹ میں خلا نہیں دیکھنا چاہتا. یہ علامہ ارشد روتے تھے بھائی، بیٹھ کے روتے تھے. آخری میں بہت بڑی یونیورسٹی بنانے والے تھے، ایک جاہل خطیب نے اس کو تباہ و برباد کر دیا. میں نام نہیں لوں گا، مگر ہر شخص بیوقوف نہیں ہوتا، اور اگر سب بیوقوف بھی ہو جائے تو بھی حقیقت چھپ نہیں سکتی ہے. بہت بڑی یونیورسٹی دینے جا رہے تھے امت مسلمہ کو بھارت میں، جاہل خطیب کی بنیاد پر وہ پورا مشن تباہ و برباد ہو گیا. بعض قریبی لوگوں کا کہنا ہے کہ اسی صدمے سے علامہ ارشد کا انتقال ہو گیا. حضور مجاہد ملت کی قبر پہ جا کے سر پٹک کے روتے تھے کہ حضرت وہ کام باقی ہے، وہ کام باقی ہے، وہاں والا ماہنامہ رکا ہوا ہے، وہ ادارے کا کام رکا ہوا ہے. ایسے روتے تھے جیسے کوئی بیٹا اپنے باپ کے سامنے رو رہا ہے کہ یہ کام کر دیجئے، یہ کام کر دیجئے. اس کو کہتے ہیں درد امت کا. مگر حیرت ہوگی، آپ کے یہاں ایف ڈی ہے، انشورنس ہے، دکان کا، مکان کا، گاڑی کا، 4 ویلر کا، 2 ویلر ہے تو 4 ویلر لے رہے ہیں، الٹو ہے تو ٹویوٹا فارچونر کی تیاری چل رہی ہے. مگر اس علامہ ارشد کے گھر میں دال ہے کہ نہیں، یہ پڑوسی آ کے پوچھتا تھا کہ باجی گھر میں دال ہے کہ نہیں، تو اندر سے آواز آتی تھی دال نہیں ہے، تو وہ جا کے 1 کلو دال دیتا تھا تو 2-3 دن چلتی تھی. کون سوچے گا یہ؟ کس کو فکر ہے اس زمانے میں؟ میں نذرانہ لیا چلا گیا، آپ تقریر سنے چلے گئے، پریکٹیکل لائف میں اترے گا کون؟ قربانی دے گا کون؟ اس کی بنیادی چیز تھی ایک خواجہ غریب نواز بننے کے لیے کہ ماں بھی حلالی ہو، باپ بھی حلالی ہو، ماں بھی حرام نہ کھاتی ہو، باپ بھی حرام نہ کھاتا ہو. اور جب باپ خواجہ غیاث الدین ہو اور ماں ماہ نور فاطمہ ہو، تب 530 ہجری میں سنجر کی دھرتی پر خواجہ غریب نواز پیدا ہوتے ہیں. دونوں کے لیے حلالی ہونا ضروری ہے. یہاں کون حلالی کون حرامی پتہ ہی نہیں چلے گا بھائی. اتنی تعداد حرامیوں کی ہو گئی ہے. آپ جو آپ گندی فلمیں دیکھ رہے ہیں یہ کون لوگ ہیں جس کی ماں کا ٹھکانہ نہیں، باپ کا ٹھکانہ نہیں، بہن کا ٹھکانہ نہیں. ہم کو شرم آ رہی نا کہ ہماری بہن ہے، اس کو کیوں شرم آئے گی؟ اس کی بہن ہی نہیں نا کوئی، اس کے باپ ہی کا، ماں ہی کا ٹھکانہ نہیں نا بھائی. کس ڈپارٹمنٹ میں آپ کام کریں گے؟ ملکوں کی بات کر رہا ہوں، 208 کنٹری ہے نا، 208 کنٹری نے لیونگ ریلیشن شپ کی اجازت دے دی ہے. زنا کی 2 قسمیں کر ڈالی ہے، زنا بالرضا اور زنا بالجبر. زنا بالرضا کو جائز کہتی ہے دنیا والی، دنیا کے ممالک جائز کہہ رہے بھائی، کنٹری نے جائز قرار دیا، بولے یہ جرم ہے ہی نہیں، دونوں راضی ہے نا. لا حول ولا قوت الا باللہ. لیکن کانسٹیٹیوشن آف قرآن بولتا ہے کہ بالرضا ہو یا بالجبر ہو، اس سے ہونے والا بچہ حرامی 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 ہوگا. اور جب حرامیوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا تب توہین نبی عام ہوگی، تب لوگ نبی کی گستاخی کریں گے، تب ولی کی گستاخی کریں گے، اولیاء کرام کی توہین کریں گے. ایک توہین گستاخی رسول پر ہم احتجاج کرتے ہیں، وہ ختم نہیں ہوتا کہ دوسری توہین مارکیٹ میں آ جاتی ہے. وہ دوسری توہین نہیں آئی، دوسرا حرامی مارکیٹ میں آیا ہے. اس حرامی کا قلعہ کما نہیں ہوا ہے، ملک چھوڑ کے بھاگ جاتا ہے کہ تیسرا حرامی پیدا ہو جاتا ہے. یہ پورا فیکٹ بتا رہا ہوں میں قرآن و حدیث کی روشنی میں، یہ ہمارے علماء سب جانتے ہیں. خواجہ غریب نواز بننے کے لیے پہلی شرط کفر سے بچنا، ماں باپ حلالی ہونا چاہیے، حرام لقمہ نہیں ہونا چاہیے. کفر سے بچنے کا مطلب بھی بتا دیا آپ کو. ویسے بخاری شریف میں یہ آیا
کہ اگر انسان ایمان لے آیا ہے تو جو پیار کسی سے کرتا ہے تو اللہ کے لیے کرے، اور دشمنی کسی سے کرتا ہے تو اللہ کے لیے کرے، اللہ و رسول کو سب سے زیادہ لو کرے، پیار کرے۔ اس کو کیسے پہچانیں گے آپ لوگ؟ اٹ از ویری سمپل۔ آپ کے پڑوسی کے بچے نے آپ کے بیٹے کو مارا، آپ جا کے اٹھا کے ایک جھاپڑ دیں گے تو میرے بچے کو مارا ہے، مگر پڑوسی ملک نے خواجہ غریب نواز کی توہین کی اور آپ کے سر میں جوں بھی نہیں رکھتی، آپ کے ہوش کے ناخن بھی نہیں لیتے۔ پڑوسی نے نبی کی توہین کی، آپ بسترے نرم پر سو رہے ہیں، آرام سے سو رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے لیے محبت نہیں ہے، غیر اللہ کے لیے محبت ہے۔ یہ ایمان کی کمزوری ہے۔ خواجہ بننے کا اسٹیپ یہیں سے بند ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ حاصل یہ کہ پہلا اسٹیپ ہے کفر سے بچنا، شرک سے بچنا۔ دوسرا اسٹیپ گمراہی سے بچنا۔ خواجہ غریب نواز کیسے انسان بنے گا؟ گمراہی سے بچے گا۔ گمراہی کس کو کہتے ہیں؟ حدیث شریف کے اندر آیا آخری زمانے میں کچھ لوگ آئیں گے جو ایسی باتیں سنائیں گے کہ نہ آپ سنے ہوں گے نہ آپ کے باپ دادا سنے ہوں گے، جیسے احمد نوٹنکی، جیسے وہ خطیب کے غوث اعظم سورج میں گھس جاتے تھے اور اب سورج غوث اعظم میں گھس جا رہا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ کتنا اچھا اسلام ہے، کتنا اچھا مسلک اعلیٰ حضرت ہے کہ غیر عالم کو تقریر ہی کرنا جائز نہیں، مگر یہ فتاوی رضویہ بولے گا نا، بلائیں گے تو آپ نا، پھر اس پہ پابندی کیسے لگے گی؟ روکے گا کون؟ چوز کون کرے گا؟ آپ کے محلے کے مفتی صاحب سے ایک بار بھی نہیں آپ پوچھتے ہوں گے کہ حضرت فلاں صاحب کو بلا رہا ہوں، دیکھ لیجئے تو وہ عالم ہے کہ نہیں ہے۔ مجھے پسند ہے بھائی، آپ کو پسند تو بمبئی کی فاحشہ عورت بھی ہے، آپ کی پسند کی بنیاد پر جلسہ نہیں چلے گا، نظام اسلام نہیں چلے گا۔ نظام اسلام علماء کی بنیاد پر چلتا ہے، کیونکہ علماء قرآن و حدیث کے ڈاکٹر ہوتے ہیں، اور جس طریقے سے پیراسیٹامول کا کمپوزیشن ایک MBBS اور MD بتائے گا، ایک جاہل اور کسان بتائے گا تو اس کی ویلیو زیرو ہے، ایسے ہی اسلام میں کون معتبر ہے کون غیر معتبر ہے، اس میں صرف اور صرف ایک عالم کی بات معتبر ہے، کروڑ پتی کی بات ہرگز معتبر نہیں ہے اس معاملے میں۔ بھائی پیسہ آپ دے سکتے ہیں نا، مگر پیسے کی بنیاد پر دین خریدا نہیں جا سکتا ہے، نہ دین حاصل کیا جا سکتا ہے۔ جو حالات ہیں مجھے افسوس ہو رہا ہے، کیا کروں؟ گمراہ، اس طرح لوگ گمراہ ہو جا رہے ہیں۔ اور کیا آیا خزائن العرفان میں؟ متقی بننے کے لیے، ان دا ادر ورڈز ولی بننے کے لیے، خواجہ غریب نواز بننے کے لیے گمراہی سے بچنا ہوگا۔ گمراہی سے بچنے کی یہ صورت ہے کہ غیر عالم کی بات نہیں سنیں گے، وہ بات جو قرآن و حدیث کے خلاف ہے اس کو ہرگز نہیں مانیں گے۔ جیسے صحابہ کرام نبی سے محبت کرتے تھے، آج کا آدمی یہ کہتا ہے کہ نبی سے محبت اس وقت کرنا ٹھیک تھا، اب نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اب نبی مر کے مٹی میں مل گیا، معاذ اللہ رب العالمین۔ اب یہ گمراہی والی بات ہو گئی، یہ کفر و شرک والی بات ہو گئی، یہ دین سے خارج کرنے والی بات ہو گئی۔ اب یہ ہوگا کیسے؟ بھائی آپ نے نہیں بولا نا، لیکن اپنی بیٹی تو دے دی نا اس کے گھر میں، تو اب جو نواسا پیدا ہوگا وہ تو وہی ہوگا نا۔ اس طریقے سے تعداد بڑھتی چلی جائے گی، رشتے بڑھتے چلے جائیں گے، گمراہوں کی تعداد بڑھتی چلی جائے گی۔ وہ انسان خواجہ غریب نواز کیسے بنے گا؟ گمراہی سے بچنا چاہیے۔ اچھا، لوگ یہ سوچتے کہ نہیں میں پڑھا لکھا ہوں نا، میں سمجھ سکتا ہوں دین کیا ہے، مجھے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بھائی صاحب، میں سمجھ سکتا ہوں دین کیا ہے، یہ جملہ کون بول رہا ہے؟ یہ گریجویٹ لوگ، BEd DEd کیے ہوئے اسکول کے پروفیسر لوگ بول رہے ہیں۔ ان کو کہہ دیجئے گا دھیرے سے جا کے غوث اعظم کے پاس بھی شیطان گیا تھا اور یہ کہا تھا میں خدا ہوں، تمہاری عبادت میں نے قبول کر لی ہے۔ اس وقت شیطان نے ایک تاریخی سنٹنس کہا تھا کہ اس پوائنٹ سے 70 غوث کو بھٹکا چکا ہوں میں۔ تم تو پروفیسر ہو بھائی، تم تو BEd DEd کیے ہوئے ہو، 70 غوث کو شیطان بھٹکا چکا ہے۔ تو گمراہی سے بچنا، یہ خواجہ غریب نواز بننے کا دوسرا اسٹیپ ہوا۔
तीसरा स्टेप गुनाह कबीरा से बचना। हदीस शरीफ के अंदर आया इत्तकिल महारिम तकुन आ बदन नास इम तजतनबु कबाइर मा तुनहुना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यातिकुम। हराम काम से बचना है, गुनाह से बचना है हमको। जैसे झूठ बोलना गुनाह है। अब इंसान झूठ बोलता है तो वो ख्वाजा गरीब नवाज कभी नहीं बन सकता। इंसान गाली देता है तो वो ख्वाजा कभी नहीं बन सकता, वो वली नहीं बन सकता। इंसान अगर 10 अंगूठियां पहनता है तो वो ख्वाजा नहीं बन सकता है। इंसान अगर कानों में बाली पहन के स्टाइल मार रहा है तो वो ख्वाजा नहीं बन सकता, वो वली नहीं बन सकता है। ये हराम है और हराम से बचना होगा। कुछ ऐसे हराम है जिसको जो लोगों को पता ही नहीं है। जैसे अगर घुटना खोल के ऐसा अंडरवियर पहना जिसमें घुटना खुला हुआ है, हराम है। वो कभी ख्वाजा गरीब नवाज नहीं बन सकता, वो कभी वली नहीं बन सकता, बल्कि वो गुनहगार है। वो हराम कर रहा, वो जहन्नम में जाएगा भाई। ऐसी पब्लिक के सामने, हजरत मैं थोड़ी देर के लिए बस 10 मिनट के लिए नहाने के लिए निकला था अंडरवियर पहन के। भाई तू नहाने के लिए निकल या वजू करने के लिए निकल। अगर आबे जमजम से भी कोई बाहर निकल के नहाता है ना या पीता भी है ना, अंडरवियर पहना तो वो हराम ही है। हराम हराम होता है और ज़ाब्ता है ला ताअत लिमखलूकिन फी मासियतिल्लाह। जहां अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो वहां किसी की फरमाबरदारी नहीं देखी जाएगी। अगर कोई इस हालत में नमाज पढ़ रहा तो भी हराम है। अल्लाह ने वसअत दी है, आप कश्फे औरत करके रखे, सत्रे औरत करके रखे, कश्फे औरत नहीं होने। इस सिलसिले में मैं मोटी बात बता के चला जाऊं, हम लोग खिंजीर नहीं खाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अ क्वेश्चन अराइज, क्यों नहीं खाते भाई? झारखंड के गिरिडीह के मुसलमानों, हम लोग क्यों नहीं खाते? 2 वजह हो सकती। या तो इसलिए नहीं खाते हैं कि लोग नहीं खाते, मोमिन नहीं खाते हैं इसलिए हम भी नहीं खाते, या इसलिए नहीं खाते हैं कि कुरान ने हराम कहा है। अगर इसलिए नहीं खाते हैं कि मोमिन नहीं खाते हैं तो यह दलील ही नहीं। मोमिन क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है यह दलील नहीं है। हाँ, कमाले ईमान वालों का अमल दलील, काबिल दलील है। इस वजह से हम नहीं खाते हैं कि कुरान में आया है हराम है। तो फिर कुरान में सिर्फ खिंजीर को हराम थोड़ी कहा है। कुरान में फवैलुल लिल मुसल्लीन अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून, नमाज छोड़ने को भी हराम कहा है। लानतुल्लाहि अलल कादिबीन, झूठ बोलने को भी हराम कहा है। अतअकुलून लहमा अखीहि मैतन फकरिहतुमूह, गीबत करने को भी कुरान ने हराम कहा है। वला तमशू फिल अर्दि मरहा, जमीन पर तकब्बुर के साथ चलने को भी कुरान ने हराम कहा है। ला ताकुलून अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, किसी का 1 रुपया या 1 इंच जमीन गस्ब करने को भी कुरान ने हराम कहा है। तो अगर कुरान की वजह से हम हराम से बचते हैं तो फिर ये चीजें भी तो हराम है, इनसे कौन बचेगा? फजर में 2 सफ, 1 सफ, 3 सफ, आबादी 500 की, 600 की, हजारों की। जलसों में ये 4-4, 5-5 कैमरा वाले आ गए हैं। मस्जिद में 1 कैमरा वाला भी नहीं जाता कि देखो कौन नमाज पढ़ता कौन नमाज नहीं पढ़ता। सुनने के लिए हजारों लोग आ जाते हैं, मगर फजर की नमाज में जब मुअज्जिन कहता है हय्या अलल फलाह तो 500 लोग भी, 100 लोग भी नहीं होते। क्या हो रहा है? किस बुनियाद पर? कहां जा रहे हैं? क्या ट्रैक है? शॉकिंग न्यूज। कभी सोचिए अपने आप में कि क्या यही इस्लाम? मां से निकाह नहीं कर रहे, कुरान ने हराम कहा है। बहन से निकाह नहीं कर रहे, कुरान ने हराम कहा। जिना को भी तो कुरान ने हराम कहा भाई। बीवी को गाली देने को भी तो कुरान ने हराम कहा है। गैर औरत को देखने को भी तो कुरान ने हराम कहा। एक हराम से बचना और दूसरे हराम से नहीं बचना, ये कमाल ईमान नहीं है। वो इंसान मोमिन, कामिल मोमिन नहीं बन सकता, चाहे जाए कि ख्वाजा गरीब नवाज बनना। तो तीसरी किस्म मैंने बताई गुनाह कबीरा से बचना। ख्वाजा गरीब नवाज कैसे ख्वाजा बने? चौथी किस्म गुनाह सगीरा से बचना। हदीस शरीफ इन्नल मोमिन इज़ा अज़नब कानत नुक्ततुन सौदा फी क़ल्बिह। एक इंसान छोटा गुनाह करता है तो एक नुक्ता तिल के बराबर उसके दिल पे धब्बा लगता, ब्लैकनेस। छोड़ दिया तो खत्म हो जाता है, नहीं छोड़ा फिर किया तो एक और लगता, एक और लगता, एक और लगता, एक और लगता।